वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। वो आजाम मेरे वेड़े हो मंगदा दुआ बैठा। वो आजाम मेरे वेड़े हो मंगदा दुआ बैठा। हो ना लंघना है इस रस्ते मैं ताइयों घर नूं सजा बैठा। हो ना लंघना है इस रस्ते मैं ताइयों घर नूं सजा बैठा। हो ना लंघना है इस रस्ते मैं ताइयों घर नूं सजा बैठा। मैनू दुनिया मरेंदी है मैनू नीवा जड़ेंदी है। बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर ते आ बैठा। या रसूल अल्लाह बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर ते आ बैठा। बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर पे आ बैठा। मैनू दुनिया मरेंदी है मैनू नीवा जड़ेंदी है। मैनू दुनिया मरेंदी है मैनू नीवा जड़ेंदी है। बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर ते आ बैठा। या रसूल अल्लाह बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर ते आ बैठा। मैनू दुनिया मरेंदी है मैनू नीवा जड़ेंदी है। बचा लई गम दे मारे नो मैं तेरे दर पे आ बैठा। या रसूल अल्लाह बचा लई गम दे मारे नो तेरे दर ते
سید قاری محمد عرفان محسن گیلانی شاہ سے آپ دی نظر اے نانا سخاوت نو تسی اکبر دا پوچھ دے ہو میں اصغر بھی لٹا بیٹھا تسی اکبر دا پوچھ دے ہو بھی لٹا بیٹھا تسی اکبر دا پوچھ دے ہو میں اصغر بھی لٹا بیٹھا اے نانا سخاوت نو تسی اکبر دا پوچھ دے ہو میں اصغر بھی لٹا بیٹھا تسی اکبر دا پوچھ دے ہو بھی لٹا بیٹھا تسی اکبر دا پوچھ دے ہو میں اصغر بھی لٹا بیٹھا گوا جاؤں میرے لگنا ہے اس رستے میں تائیوں گھروں سجا بیٹھا ایک دفعہ آخری دفعہ شعر پڑھنے جو سائیوں حکم دیتا ہے ایک باری سارے بولو سبحان اللہ میں نو دنیا چلی غم دے مارے نو میں تیرے در تے آ بیٹھا یا رسول اللہ بچا لئی غم دے مارے نو تیرے در تے تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری جس نے